अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर व आफियत से होंगे और आज हम बात करेंगे उम्र के उस हिस्से की जब बंदा दुनियावी मामलात को भुगताने के काबिल ना रहे। आज हम बात करेंगे उम्र का आखिरी हिस्सा जब बंदा बुढ़ापे को पहुंच जाता है 55, 60, 65, 70 साल उम्र। तो उस उम्र को किस तरह से वो बंदा डील करे या किस तरीके से वो बंदा उसको मैनेज करे या उस एज के अंदर उसको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इन तमाम के हवाले से। जैसे कि हमारी पिछली तमाम सीरीज़ में बात चल रही थी कि हर एज में हमने दीन इस्लाम को फॉलो करना है। डेवलपमेंट, प्री नेटल डेवलपमेंट में कैसे, इन्फेंसी में कैसे, चाइल्डहुड में कैसे, एडोलसेंस में कैसे। आज हम बात करेंगे ओल्ड एज, बुढ़ापे में किस तरह से दीन इस्लाम को फॉलो करना चाहिए और कैसे कैसे काम करने चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके उस काम से खुश हो कि ताकि जब आपके आखिरी सांस निकले तो उस वक्त पे आप लोग इस दुनिया से खुशी की हालत में जाएं और उसके बाद चंद लोग आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद करने वाले हों और उसके बाद चंद लोग आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद करने के साथ साथ आप लोगों ने किसी पे कोई ऐसे काम, ऐसा नात किए हों या आपने नेकी के किसी ऐसे सिलसिले को बनाया और चलाया हो कि जो आपके मरने के बाद वो सिलसिला चलता रहे और उस सिलसिले के चलने की वजह से जो नेकियां बनती हैं वो आपके नाम अमाल में जमा होती रहें। तो इस सारे के सारे निज़ाम को हम कैसे लेके चल सकते हैं या कौन कौन से सेंसिटिव फैक्टर हैं जो कि आपकी ओल्ड एज में लाजिम हैं। मतलब हर एज के तकाज़े होते हैं। जब बच्चा माँ के पेट के अंदर था, माँ ने उसको सिखाना है और माँ की दी हुई तालीम व तरबियत बच्चे की तालीम व तरबियत कहलाती है। जब एक छोटा बच्चा होता है तो माँ ने उसको सिखाना है। फिर जवानी को पहुँचता है तो माहौल के अंदर रह के, वो दुनियावी कामों के अंदर रह के, दुनियावी तकाज़ों के अंदर रह के दुनियावी ख्वाहिशात को पूरा करता है। वो डॉक्टर, इंजीनियर, बिजनेसमैन, प्रोफेसर, वकील कुछ भी बन सकता है या बन जाता है। उसके बाद वो जितना भी भाग ले, जितनी भी दुनिया को हासिल कर ले, लेकिन आखिर मौत है और अला कुल्ली नफ्सुन जायक़तुल मौत, मौत का जायका हर जानदार ने चखना है। तो बात करने का मकसद ये है कि अपने बुढ़ापे को अच्छा बना ले। अगर एक बंदा अपने बुढ़ापे को अच्छा बना लेता है तो वो बंदा खुशहाल और खुशकिस्मत इंसान है। बुढ़ापे के अंदर नेकी करना मुश्किल होता है और इसका सवाब भी ज़्यादा है, क्योंकि मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बुढ़ापे के जो सफ़ेद बाल हैं और जो कपकपाते हुए होंठ हैं और जो हिलते हुए हाथ हैं, तो मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये सब चीज़ें बुढ़ापे की हालत में बड़ी ही महबूब है कि इस बंदे ने इस वक्त पे सही लेकिन मेरी तरफ रागिब हो गया, मुझसे कुर्बत हासिल करने की ठान ली। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक माँ से 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है और ख़ुद ही फिर उसके लिए आसानियाँ पैदा करने के साथ साथ उसके सारे काम को अपने निगरानी में ले ले। अब बात करने का मकसद ये है कि कैसे इस उम्र में एक बंदा अपने आप को चला सकता है। देखिए, आपने कुछ हासिल किया
یا نہیں حاصل کیا، آپ کچھ بن پائے یا نہیں بن پائے، ایک بات تو کنفرم ہے، وہ یہ ہے کہ آپ پہ بڑھاپا آ کے رہنا ہے۔ اور جب اولڈ ایج بڑھاپا آ جاتا ہے اور جب آپ کے ہاتھ پیر کچھ کرنے کے قابل نہ رہیں اور جب آپ کے پاؤں چلنے کے قابل نہ رہیں اور پھر جب آپ دنیاوی مشقت والا کام کرنے سے بہت دور جا چکے ہوں تو اس لمحے آپ لوگوں کے پاس کوئی بھی آپشن نہیں ہے۔ اب تاریخ میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو بڑھاپے کو پہنچتے ہیں، ایک وہ جو کامیاب ہو کے پہنچتے ہیں، دوسرے وہ جو ناکام ہو کے پہنچتے ہیں۔ جو ناکام ہو کے پہنچتے ہیں تو اس لوگوں میں تو سٹریس، ڈپریشن، الجھن، پریشانیاں اس کے دماغ میں چلتی ہی رہتی ہیں اور وہ اس سے نکل ہی نہیں پاتا۔ اب جو کامیاب ہو جاتے ہیں اس میں ایک وہ لوگ ہیں جو حقیقی کامیاب ہوتے ہیں اور ایک وہ ہے جو دنیا داری کے لحاظ سے کامیاب ہوتے ہیں۔ جو حقیقی کامیاب ہوتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دین کو فوقیت دی تھی، جنہوں نے اللہ کے اور رسول کے کام کو فوقیت دی تھی، جنہوں نے اپنی اولاد کو دین کے راستے پہ ڈھالا تھا، جنہوں نے صحیح معنوں کے اندر کامیابی حاصل کر لی، قد افلح المومنین، اور مومن فلاح پا گئے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو صحیح معنوں میں کامیاب انسان ہیں، جبکہ دوسری طرف وہ کامیاب انسان ہے جس نے دنیا داری کے لحاظ سے محنت کی تھی کہ کوئی ڈاکٹر، انجینئر کچھ بننا تھا، اس نے پروفیسر، وکیل کچھ بھی، اور وہ بن چکے ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ دنیاوی اعتبار سے کامیاب ہوتا ہے کہ اس کے پاس پیسہ اتنا زیادہ آ جاتا ہے کہ اس کو پیسے کی طلب نہیں رہتی اور اس کے پاس بہت ساری جگہ سے اپنے اولڈ ایج میں بھی پیسہ آ رہا ہوتا۔ اب مسائل تو بڑھاپا جس کے اوپر بھی آنا ہے تو اس کے لیے ایک انتہائی کمپلیکیٹڈ مرحلہ ہے، ایک انتہائی پیچیدہ اور مشکل ترین مرحلہ ہے۔ اس ایج کو کیسے ڈیل کرنا؟ دیکھیں، جس نے کچھ حاصل نہیں کیا، کر تو وہ بھی کچھ نہیں سکتا سوائے سٹریس، ڈپریشن لینے کے، اینزائٹی لینے کے، الجھن لینے کے۔ اسی لیے اس بندے کو چاہیے کہ اب اس ڈپریشن میں کچھ نہیں رکھا، اب اس کو چاہیے کہ وہ ڈپریشن سے نکل کے دلی سکون کی طرف جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو بندہ اس حد تک ڈپریشن میں آ چکا تو وہ بندہ کیسے دلی سکون کی طرف جا سکتا ہے؟ تو بھائی بالکل جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا الا بذکر اللہ وتطمئن القلوب، کہ ہم نے خدا کے ذکر میں دلوں کا سکون رکھا ہے۔ بات یہ ہے کہ چاہے وہ جتنا بھی ڈپریشن کا مریض ہو، لیکن اگر وہ خدا کو کثرت سے یاد کرنا شروع کر دے تو اس کا جو وہ ڈپریشن کا لیول ہے وہ منیمائز